बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। इकरा अनवर ने बड़ा सख्त सवाल किया है और आमतौर पे इस तरह का सवाल पहले मेरे पास कभी नहीं आया। उन्होंने कहा, सर अगर आप माइंड ना करें तो ये बताइए कि कॉल गर्ल्स होती हैं तो क्या कॉल बॉयज़ भी होते? ये जो आप हमेशा औरतों को कहते हैं कि करैक्टर, कभी आप मर्दों को क्यों नहीं कहते कि करैक्टर उनको भी होना चाहिए? क्या आपको मर्दों को सच कहने से डर लगता है? पहले बच्चे दो तीन चीज़ें अपने मिक्स कर दी हैं। और पहली बात तो ये है कि त्वाइफ होना या कॉल गर्ल होना, ये कुछ 16वीं सदी से इसका जिक्र होता है। ऐसा वक्त भी रहा यूनान में और मिस्र में कि जो ग़ुलाम होते थे उनको मेल प्रोस्टिट्यूट के तौर पे, पर हुक्मन वो रेंटेड नहीं होते थे, वो उन्हीं जगहों पे इस्तेमाल होते थे। और मुगलिया ख़ानदान में हर इलाके में जहाँ त्वाइफ़ों के घर या इलाका होता था, जो उनके बच्चे पैदा होते थे उन बच्चों में बाज़ ऐसे होते थे जो मेल त्वाइफ बन जाते थे। पाकिस्तान बनने के बाद ये जितने थे इलाके इस तरह के बुरे, हीरा मंडी जैसे, इनमें से जब औरतें फिल्मों में आईं तो फिर जो उनके मर्द थे वो भी फिल्मों में आए। वो पीछे जो एक्स्ट्राज होते हैं और डांस कर रहे होते हैं, फिर वो म्यूज़िक एकेडमीज़, डांस एकेडमीज़, इस नाम पे इन्होंने जहाँ जहाँ फिल्म स्टूडियोज़ वहाँ ये अदारे खोले। उनमें से बेशतर इसी काम में होते थे। लेकिन जो बहुत वर्स्ट चीज़ मैंने देखी अपनी ज़िंदगी में, वो मैंने देखी नहर के किनारे और लिबर्टी जैसी जगहों पे। जैसे वहाँ फीमेल प्रोस्टिट्यूट्स खड़ी होती हैं, कॉल गर्ल्स खड़ी होती हैं, तो इसी तौर पे बाज़ जो तेल मालिश वाले लड़के होते हैं, यानी ये भी पेशेवर प्रोस्टिट्यूट के तौर पे काम कर रहे होते हैं। इसी तौर पे यूनिवर्सिटियों में बाज़ लड़के जो अपनी गुर्बत मिटाने के लिए, उन्हें ये एक आसान रास्ता नज़र आता है तो वो इस गुनाह में, इस जहन्नुम में चले जाते हैं। और ज़ाहिर है इसकी उम्र बहुत थोड़ी होती है। अच्छा, अब चूँकि हमारा ये मसला आम तौर पे जब हम आपसे बात कर रहे होते हैं सॉरी, आपके सवालों को ले रहे होते हैं, तो ये सोसाइटी का जो गलीज़ तरीन हिस्सा है या है, हम इस बारे में बात नहीं करते। इसका ताल्लुक़ किसी डर या खौफ से नहीं होता, इसका ताल्लुक़ एक शर्म, एक लिहाज से होता है कि अदरवाइज़ जैसे शहर में बेहतरीन गाड़ियाँ चल रही होती हैं, इस शहर में गंदगी को उठाने वाली, लाखों टन गंदगी को उठाने वाली गाड़ियाँ भी चल रही होती हैं, आप उनके पास खड़े भी नहीं हो सकते। इस शहर में खूबसूरत तख्ते नज़र आते हैं, तो वहीं गंदगी वाले जो डिब्बे हैं, बॉक्सेस हैं, वो भी पड़े हुए होते हैं। पर हम आमतौर पे अपनी ज़िंदगी में उसका जिक्र नहीं करते कि कितने मैंने आज गंदे डब्बे देखे और उनमें क्या कुछ गंदगी पड़ी हुई थी। हर मोहल्ले में गटर होते हैं, हम उनका भी जिक्र नहीं करते, चूँकि इसको आमतौर पे ये माना जाता है कि अच्छे लोग गटर का ढक्कन उठाकर उसके अंदर मुंह डाल के कमेंट्री नहीं करते कि मैंने क्या क्या गंदगी देखी है। हम सारे उस गंदगी का जिक्र नहीं करते। सादत मंटो साहब ने उस गंदगी का जिक्र बहुत किया और नतीजा ये हुआ कि लोगों ने उन्हें पसंद नहीं किया, उन पे केस भी बने, कोर्ट भी गए, उन्होंने वजाहतें भी की। यानी इस मौजू पे सबसे ज़्यादा प्रोस्टिट्यूट्स पे उन्होंने ही लिखा। उनकी एक अपनी दलील थी और उनके लिखने का एक अपना वज़न था। जो मेरी फाइंडिंग है वो ये है कि ऐसी बुरी औरतों को या बुरे मर्दों को समझाने की जो उम्र होती है, मर्द दुनिया में सिर्फ अपनी माँ की सुनता है, या अपनी माँ के कहने पे अगर वो मजहब और दीन इख्तियार कर लेता है तो फिर अल्लाह और रसूल की सुनता है, आंखें बंद करके सुनता है, उनके लिए जान भी दे देता है। अच्छा, उस उम्र में उसने नहीं सुना, उसकी माँ ने उसको नहीं कहा कि तुमने हरामकारी नहीं करनी, हराम रास्ते पे नहीं जाना,
حرام نہیں کھانا، حرام کام کے پاس سے نہیں گزرنا، حرام رشتے نہیں بنانے. تو جب ہم سب سے مقدس، محترم اور پیارا رشتہ جو اتھارٹی رکھتا ہے یہ بات سکھانے کی، سمجھانے کی، وہ یہ نہیں کرتا. ہماری مائیں عام طور پہ کہتی ہیں سور نہیں کھانا، تو لوگ نہیں کھاتے. اچھا وہ شراب کے بارے میں بات نہیں کرتی، وہ زنا کے بارے میں بات نہیں کرتی، سود کے بارے میں بات نہیں کرتی، لوگوں کا حق کھانے کے بارے میں بات نہیں کرتی، حق دبانے کے بارے میں بات نہیں کرتی. اسی طور پہ غلیظ عورتوں کے پاس جانے سے نہیں روکتی. ابھی تک وہ بچے جب نہیں گئے ہوتے تو دیٹس دا ٹائم جب ان کو بتانا چاہیے کہ یہ کرو گے تو کریکٹر لیس بن جاؤ گے، سب سے گھٹیا، شہر کی گندگی کے کوڑے دان. اور اگر کریکٹر والے بنو گے تو پھر آنکھوں میں بھی رہو گے، دل میں بھی رہو گے، دعاؤں میں بھی رہو گے. تو میرے بچے اس کو کسی کو تانا دینے کے لیے استعمال نہیں کرتے. یہ ایک دکھ ہے، آپ کا بھی ہے، میرا بھی ہے. ایسے میرے کچھ کلائنٹس بھی ہیں جو میل پروسٹیچیوٹ رہے اور انہیں کچھ عورتوں نے اپنے گھروں میں رکھا ہوا تھا، ان کو پے کرتی تھی. میرے لیے بھی بہت صدمے والی بات تھی. ایسے ایسے خوبصورت اور شیک جوان جب آپ ان کو جانتے ہو کہ یہ کام کرتے ہیں تو بہت مشکل ہوتی ہے ان کے بارے میں ججمنٹل ہونے سے. پر میں نے ہمیشہ ان کے لیے دعا کی کہ اللہ انہیں اس گندگی سے، ذلت سے، اس ذلالت سے نکالے. چونکہ میرے بچے حرام لفظ ہو، حرام رستہ ہو، حرام لقمہ ہو، یہ انسان کو بالآخر پورے وجود کو، جیسے کہتے ہیں نا، کانے نمک کا حصہ بن جاتے. پھر آپ کی روح سے، دل سے اچھائی برائی سب ختم ہو جاتی ہے. عورتوں کو جب میں کہتا ہوں تو میں انہیں یہ جان کے کہتا ہوں کہ وہ ہمارے سوسائٹی کا سب سے قیمتی، سب سے خوبصورت اور سب سے یوں سمجھے محبت والا حصہ ہے. وہ بیٹیوں کی شکل میں ہو، بہنوں کی شکل میں ہو، ماؤں کی شکل میں ہو، بیویوں کی شکل میں ہو. اب آپ سوچئے کہ کوئی رشتہ بھی ہو تو اگر اس کا کوئی آشنا ہو تو کتنا ہم کو برا لگتا ہے. اور یہ میں پورے دل سے سمجھتا آیا ہوں کہ جیسے سونے کو ہم گھر میں سنبھال کے رکھتے، لاکر میں، بینک میں رکھیں گے، ادھر رکھیں گے، آلوؤں کو نہیں سنبھال کے رکھتے. تو جو کریکٹر لیس، اسے اب یہ نہ کہیے کہ میں اسے آلوؤں سے تشبیہ دے رہا ہوں، یعنی اب سستی ترین چیز ہے تو وہ تو گھر میں کہیں بھی سوسائٹی میں بھی ڈھیر لگے ہوتے. رات کو دکاندار آلوؤں پہ پیرا بٹھا کے نہیں جاتے، پر سونے والے تو وہاں بھی پہرے دار رکھتے ہیں. اور کریکٹر از لائک اے سونا، لائک اے گولڈ، لائک اے ڈائمنڈ. آپ اسے اختیار کرو گے، بسم اللہ، صد بسم اللہ، آپ کا حسن ہے، آپ کی خوبی ہے، آپ کی خوبصورتی ہے. وہ جو سعادت منٹو کہتا تھا کہ جیسے جو نیک عورتیں ہیں یہ بری عورتوں کے بارے میں حیرت سے دیکھتی ہیں، ایسے وہ ان کے بارے میں دیکھتی ہیں، وہ سوچتی ہیں کہ یہ کیسے جی لیتی ہیں. ایسے وہ کہتا تھا کہ جو بری عورتیں ہیں پروسٹیچیوٹس، وہ اپنے لیے خود کماتی ہیں، جو نیک عورتیں ہیں ان کے لیے کئی لوگ کماتے ہیں. اس میں آپ ٹونٹ مت سمجھیے گا، ان کا بھائی ہے، ان کا باپ ہے، ان کا میاں ہے، ان کے بیٹے ہیں. سو یاد رکھیے گا، جو زندگی میں میل یا فیمیل کا تخصص کیے بنا گندگی، گندی سوچ پائی جا رہی ہوتی ہے، اس کا وجود ہوتا ہے، اس کی سزائیں بھی ساتھ ساتھ مل رہی ہوتی ہیں. اور یہ انسان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اپنے آپ کو بچائے یا پھر یہ ضد میں جملے لکھے کہ آپ ان سے ڈرتے ہیں. میرے بچے جو اللہ سے نہیں ڈرتا، اسے ضرور ڈرنا چاہیے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.